लाखों लोगों के दिल में आता है। पहले दिन इंटीरियर मिनिस्टर भेजा, फेडरल मिनिस्टर भेजा, वो सिर्फ आपका ध्यान रखने के लिए था। सर ये बात ये है कि हज़ारा कम्युनिटी के साथ पहला वाक़या नहीं है, बहुत से वाक़यात हुए, इसलिए इससे पहले भी बहुत से वज़रा आए गए, सिर्फ यकीन दहानी करके चले गए कि आज के बाद नहीं होगा। इसलिए हमारा वाहिद सहारा आप थे। एक साल पूरा हमने जो भी कोशिश की आपको प्रोटेक्ट किया और इंशाल्लाह फिक्र ना करें। पहली दफ़ा ये हुआ है कि किसी हुकूमतों ने तहरीरी तौर पर लिख के दिया। हमने इसलिए कहा है कि हम आपको लिख के देंगे कि जो आपकी अब हमने आपसे वादे किए इंशाल्लाह वो पूरे करेंगे। हज़ारा बरादरी सानेहात से दो चार, फिक्र ना करें, तमाम वादे पूरे करेंगे। दुश्मन पाकिस्तान में इंतशार फैलाने का ख्वाहिशमंद, गुज़िश्ता वाक़यात की मज़म्मत पर मुझे भी धमकियाँ दी गई। इमरान खान की कोयटा में गुफ्तगू, बहादुर खान विमेन यूनिवर्सिटी में सानेहा मच के मुतासरीन से ताज़ियत। वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट में आला सतह इजलास, वज़ीर आज़म को अमन व अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। इमरान खान से गवर्नर और वज़ीर आला बलोचिस्तान की भी मुलाकात। कमांडर सदर्न कमान लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली की भी शिरकत। धरना शोहदा के लवाहिकीन के मुतालबे पर दिया गया। हमारा कोई सियासी एजेंडा नहीं, ब्लैकमेलिंग के अल्फाज पर वज़ीर आज़म से एहतजाज किया। इमरान खान ने यकीन दिलाया कि उन्होंने ये बात PDM क़यादत के लिए की थी। शोहदा कमेटी के रहनुमा आगा रज़ा की मीडिया से गुफ्तगू। चेहरे गम से निढाल, हर आंख अश्कबार। सानेहा मच के शोहदा की कोयटा के हज़ारा टाउन कब्रिस्तान में तदफीन। नमाज जनाजा में वफाकी, सूबाई वज़रा, डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली और लोगों की बड़ी तादाद में शिरकत। सानेहा मच, वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान की ज़ेरे निगरानी खुसूसी कमीशन बनाने पर इत्तेफाक। लवाहिकीन के 2 अफराद भी शामिल होंगे। सूबाई हुकूमत हर फैमिली को 15 लाख रुपए, शरई वारिस को नौकरी फराहम करेगी। सिक्योरिटी का सरेनौ जायजा लेकर नया प्लान मुरतब किया जाएगा। सानेहा मच के बाद ऑपरेशन की तैयारी, सूबाई हुकूमत सिक्योरिटी इक़दाम के हवाले से गाफिल नहीं, अमन व अमान बरकरार रखने के लिए हर हद तक जाएंगे। वज़ीर दाखिला सियालांगू की इमाम बारगाह वली असर में मीडिया टॉक। सिलेक्टेड वज़ीर आज़म ने अपनी अना को तरजीह दी और उन मजलूमों को, उन बेकसों को उनकी बात मानने से इनकार कर दिया। उनसे अपनी जिद मनवा के, उनसे जीत के फातिहाना तौर पे अब कोयटे पहुंचे भी तो क्या पहुंचे, पूरी कौम ने आपका चेहरा देख लिया है कि आपके अंदर इंसानी हमदर्दी नहीं है। सानेहा मच के मुतासरीन इंसाफ के लिए पुकारते रहे। इमरान खान ने धरने को अना का मसला बनाए रखा। पूरी कौम ने इनका चेहरा देख लिया। अब कोयटा गए तो क्या गए। एहसन इकबाल की तनकीद। सानेहा मॉडल टाउन का ताल्लुक लंदन प्लान से था, रोका किसने है। हुकूमत जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाए। लीगी रहनुमा की गुफ्तगू। हुकूमत हज़ारा बरादरी के साथ, कमीशन आज़ादाना तहकीकात करके जल्द रिपोर्ट पेश करेगा। अपोजिशन मफाद परस्त सियासत के जरिए मुसलसल गैर संजीदगी का मुजाहिरा कर रही है। मुआविन खुसूसी फिरदौस आशिकावान की तनकीद। अवाम ने बेमकसद जलसों और रैलियों की मनफी सियासत को मुस्तरद कर दिया। इल्जामात लगाने वाले पहले अपने करप्शन आलूद गिरेबानों में झांके। इस्तीफों के मामले पर PDM में फूट पड़ चुकी, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का दावा। जनूबी पंजाब में अवामी फलाही मंसूबे मुकम्मल किए। आइंदा भी मौका मिला तो तरक्की का सफर जारी रखेंगे। इंतकाम की मनफी सियासत से तकब्बुर की बू आती है। परवेज़ इलाही की साबिक MNA दीवान आशिक बुखारी से मुलाकात में गुफ्तगू।
سینیٹ الیکشن اوپن ووٹنگ سے کرانے کا صدارتی ریفرنس، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب اور خیبر پختونخوا حکومت نے حمایت کر دی۔ شفاف انتخابات ہی جمہوریت کی بنیاد ہیں، جوابات سپریم کورٹ میں جمع۔ قومی اور صوبائی اسمبلی کے 8 حلقوں میں ضمنی انتخابات کا فیصلہ، پولنگ سٹیشنز کے اندر فوج کی تعیناتی کے لیے جلد حکومت سے رابطہ کیا جائے گا، الیکشن کمیشن کا اعلان۔ آئندہ مالی سال کا وفاقی بجٹ جون کے پہلے ہفتے میں پیش کرنے کا فیصلہ، جاری اور ترقیاتی اخراجات کا تخمینہ 15 مارچ تک پیش کیا جائے گا۔ مئی کے آخر تک بجٹ دستاویزات کو حتمی شکل دی جائے گی، وزارت خزانہ کا اعلامیہ۔ معروف صنعت کار سیٹھ عابد کی نماز جنازہ کراچی میں ادا، مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد کی شرکت، چودھری شجاعت حسین، چودھری پرویز الہی اور دیگر کا اظہار تعزیت۔ کورونا کی دوسری لہر، مزید 40 افراد جان سے گئے، اب تک 10,598 اموات، 2,007 نئے مریض، مہلک وائرس سے 4,99,517 شہری متاثر، ایکٹیو کیسز کی تعداد 33,474 تک پہنچ گئے۔ کورونا سے نمٹنے کے لیے چینی حکومت کا بڑا اعلان، تمام شہریوں کو مہلک وائرس کی ویکسین مفت فراہم کرنے کا فیصلہ، بیجنگ نے دسمبر میں ویکسین کی منظوری دی تھی۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان نے کورونا سے بچاؤ کی ویکسین لگوا لی، سعودی عرب میں ویکسینیشن کا عمل 3 مراحل میں مکمل کیا جائے گا۔ ملک بھر میں شدید سردی کی لہر، قلات اور زیارت میں پارہ -12 ڈگری تک گر گیا، کوئٹہ میں -10، کالا -9، ستور ہنزا میں -8 کو چھو گیا۔ السلام علیکم، میں ہوں عبید اللہ، میں ہوں جویریہ زید، میں ہوں سیر عبدالستار۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا آغاز بریک کے بعد۔ بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے سانحہ مچ کے شہداء کے اہل خانہ سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم نے شہداء کے لواحقین سے تعزیت اور فاتح خوانی کی ہے۔ ہزارہ برادری نے وزیر اعظم کو اپنے تحفظات سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم نے ہزارہ برادری کو مکمل سیکیورٹی فراہم کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ اس موقع پر وزیر اعظم عمران خان اور سانحہ مچ کے شہداء کے لواحقین کے درمیان کیا گفتگو ہوئی، آپ کو سنواتے ہیں۔ 6 بہنیں ان کی وائف ہیں، ان کے 2 بچے، بوڑھے ماں باپ ہیں، اور ہمارا کوئی کمانے والا نہیں، کوئی آپ فکر نہ کریں، ہم جان صاحب کیا ہوا نا، آپ کا پورا دیکھیں گے، دھیان رکھیں، فکر نہ کریں۔ پہلے دن انٹیریئر منسٹر بھیجا، فیڈرل منسٹر بھیجا، وہ صرف آپ کا دھیان رکھنے کے لیے تھا۔ سر یہ بات یہ ہے کہ ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ پہلا واقعہ نہیں ہے، بہت سے واقعات ہوئے، اس لیے اس سے پہلے بھی بہت سے وزراء آئے ہیں گئے ہیں، صرف یقین دہانی کر کے چلے گئے کہ آج کے بعد نہیں ہوگا، اس لیے ہمارا واحد سہارا آپ تھے۔ 1 سال پورا ہم نے جو بھی کوشش کی آپ کو پروٹیکٹ کیا، اور انشاءاللہ آپ فکر نہ کریں۔ پہلی دفعہ یہ ہوا ہے کہ کسی حکومتوں نے تحریری طور پر لکھ کے دیا، ہم نے اس لیے کہا ہے کہ ہم آپ کو لکھ کے دیں گے کہ جو آپ کی اب ہم نے آپ سے وعدے کیے انشاءاللہ وہ پورے کریں گے، اور اس کے لیے کئی وعدے پورے کر بھی دیے جو اس میں اس بار یہ آپ دیکھیں گے، آپ مختلف دیکھیں گے۔ اس ملاقات کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے باقاعدہ باضابطہ گفتگو بھی کی، ہزارہ برادری سے کیے گئے وعدے پورے کریں گے۔ وزیر اعظم نے یقین دہانی کرائی اور کہا کہ سانحہ مچ کے متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ وزیر اعظم کا اس موقع پر کہنا تھا کہ بھارت پاکستان میں انتشار پھیلانا چاہتا ہے، دہشت گرد عناصر کے خاتمے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم نے کیا کہا، آئیے سنتے ہیں۔ Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.